नैब तरमीम केस में आज जस्टिस अतर बिन अल्लाह ने एक पैगाम अटॉर्नी जनरल के जरिए वजीर आजम पाकिस्तान को भी भेजा कि उन्होंने कहा कि जुडिशरी में काली भेड़ें मौजूद हैं। उन्होंने कहा जुडिशरी में काली भेड़ें नहीं हैं, उनको बता दीजिएगा काले भूंड हैं। और अगर वाकई आपको लगता है कि जुडिशरी में काली भेड़ें हैं तो फिर इंतजार किस चीज़ का, रेफरेंस बनाइए। क्या कहा था एक्चुअली वजीर आजम पाकिस्तान पे ने, जिस पे आज रिस्पॉन्ड करना पड़ा जस्टिस जमाल बंदूक जस्टिस अतर बिन अल्लाह को? जरा उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। पाकिस्तान के अंदर तरक्की और खुशहाली दोबारा वापस ना आई तो ना फिर कोई जज होगा, ना कोई सियासतदान होगा, मगर चंद काली भेड़ें जो इमरान नियाजी के लिए तुले हुए हैं। आज मैं इन जजेस की खिदमत में ये बात बड़े अदब से अर्ज करना चाहता हूं कि नवाज शरीफ के जमाने में तो कई साल जमानतें नहीं होती थी। आज दिन रात ये मशवरे होते हैं कि किस तरह इसको जमानत पर रहा करके इसके तमाम जुराइम खत्म कर दिए जाएं। मैं आज कहना चाहता हूं इमरान नियाजी, तुम्हारी ये तमाम साजिशें नाकाम होंगी। इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर ताहिर खलील संधू साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम खलील ताहिर संधू साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो फरमा रहे हैं उसके ऊपर आज जमाल बंदूखेल साहब ने और जस्टिस अतर बिन अल्लाह साहब ने दोनों ने रिस्पॉन्ड किया है। अगर आपको वाकई लगता है कि इस वक्त जुडिशरी में कोई काली भेड़ें हैं तो फिर आप तो बाइख्तियार हैं, आप हुकूमत वक्त हैं, आप रेफरेंस बनाए, देर किस बात की? मैं उधर मौजूद था, इस हवाले से बात नहीं थी, मैंने खुद भी सुना है, लेकिन ये बात नहीं थी सियाको सबाक पर, उसका फर्क था। वो कहते हैं रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट। वो बात कुछ और हो रही थी पीछे, जब वो जस्टिस वो क्या था, बाबा रहम थे, मतलब एक चलती हुकूमत को उसने चलता किया और उसके सब कुछ जिस तरह जो उसके नताइज हुए, और 2017 में जिस तरह किस लेवल पे डॉलर था, किस लेवल पे महंगाई थी, रोटी कितने की थी, इंसान का जो जीना और उसका रूह और जिस्म का बरकरार रिश्ता रखना वो आसान था। तो उस हवाले से बात हो रही थी, चल रही थी। और फिर वो प्राइम मिनिस्टर ने मतलब ये डज नॉट, जो सिटिंग जजेस बैठे हैं, नॉट एट ऑल, उनके बारे में मेरी जो जाती मेरा परसेप्शन है उनके बारे में ऐसी कोई बात आप नहीं उस तकरीर में मौजूद थे, हमने भी उस तकरीर को बराह रास्त सुना है। वजीर आजम पाकिस्तान ने कैटेगोरिकली जो इशारा किया वो मौजूदा अदलिया में बैठे हुए जजेस की जानिब से किया, तो ये कतन जस्टिफाइड नहीं था। हुकूमत के पास तो आसान तरीका है कि अगर वाकई किसी को लेकर कोई शक शुबा है या सब्सटेंशियल एविडेंस मौजूद है तो रेफरेंस ले आए। नहीं, वो तो चलो, वो तो एक जजेस है ना, देखे हमारे लिए काबिल एहतराम है। मैं खुद बाय प्रोफेशन आई एम लॉयर, और आई विल बी द लास्ट पर्सन को कभी ऐसे कंटेम्पचुअस मैं रिमार्क्स दूंगा, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो वो ठीक है, जजेस का होता है वो, लेकिन ये कुछ देर से, कुछ अरसे से ये बड़ा अजीब सा हो गया है कि जो हमारे ऑनरेबल जजेस हैं वो रिमार्क्स जब बहुत ज्यादा जब देते हैं वो एकदम फिर ज़ाहिर है नेचुरल है, मतलब मीडिया हमारे माशरे की आंखें, चेहरा और हाथ हैं आप, और वो जब चलता है तो लोग उसको अपने अपने तरीके से यक्स करते हैं। पहले ऐसे होता नहीं था, एक वक्त ऐसा था, हमने बहुत सारे तो मुल्क ऐसे भी हैं जहाँ पे जजेस जो है वो इवन विटनेस की तरफ भी नहीं देखते और न उनको पता होता है, बल्कि वो सिर्फ बॉडी अपने उनका एक साइड पे बिल्कुल काम हो रहा होता है और पर्दे के पीछे होते काम कर रहे होते हैं और उनके फैसले बोलते हैं। एनी हो, यहाँ पे चूंकि ये हो गया है सिलसिला या वट एवर जो भी जिस तरह से, इसमें कोई पाबंदी तो नहीं है खैर लीगल, ना कॉन्स्टिट्यूशनल पाबंदी है, ना कोई इसकी कानूनी पाबंदी है, लेकिन वो मतलब इस तरह से, लेकिन कोई रेफरेंस क्यों लाना किसी के खिलाफ है, इस किस्म की कोई ऐसी बात ही नहीं है। और फिर वैसे भी जो प्राइम मिनिस्टर साहब है कभी भी इस तरह की, ही इज अ हाईली एजुकेटेड पर्सन। खलील ताहिर संधू साहब, एक तरफ तो हुकूमत नैब तरमीम को लेके इंट्रा कोर्ट अपील पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद है, और दूसरी तरफ आप पार्लियामान से कानून साजी नहीं कर रहे बल्कि ऑर्डिनेंसेस इशू कर रहे हैं, और ऑर्डिनेंस इशू करके 14 रोज के रिमांड को 40 दिन में बदल देते हैं। जस्टिस काजी फायजी ने गुज़श्ता समात पर भी कहा था कि कानून साजी करें, ऑर्डिनेंसेस ना लेके आए। इस तरह से तो पार्लियामान को खुद गैर फॉल करने वाली बात है। तो एक तरफ आप इंट्रा कोर्ट अपील किए हुए हैं, दूसरी तरफ ऑर्डिनेंसेस लेके आ रहे हैं। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। मैं ये नहीं कहूंगा कि पिछले 5 साल जो है वो किस किस्म के सदर अलवी साहब के जो थे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बनी हुई थी वहां पे डेली, और इवन पंजाब असेंबली में आई वाज इन द अपोजिशन, आई वाज चीफ व्हिप आल्सो पंजाब असेंबली। यहाँ पे भी रोजाना ही ऑर्डिनेंस, हालांकि ऑर्डिनेंस का बेसिकली तो ज़ाहिर है जो उसकी स्पिरिट है आइन में और रूल्स एंड प्रोसीजर्स में, ऑर्डिनेंस ज़ाहिर उसी वक्त आता है कि जब कोई आपको नामुसाइद हालात या कोई अर्जेंट कोई किसी चीज़ के बारे में बात करनी हो। जिस तरह यह बात आपने की है, हम शायद आपको याद आ जाए
کہ ہم سب سے زیادہ وہ تھے جو 90 دن کی مخالفت کرتے تھے کہ مرڈر کیس میں بھی ریمانڈ جو ہوتا ہے وہ 14 دن کا ہوتا ہے. تو یہ مطلب کس طریقے سے, لیکن اس وقت بھی لوگوں کو چن چن کر جو کچھ کیا گیا. اب اگر 40 ڈیز کیا گیا تو اس کے پیچھے کوجنٹ ریزن ضرور ہے کہ مطلب بہت سارے مسائل ایسے ہیں کہ آپ کو انٹرنیشنل لیول پہ یا کسی اور لیول پہ ایویڈنس اگر آپ نے کلیکٹ کرنی ہے تو پھر آپ کو یو ہیو ٹو اونلی 14 ڈیز. تو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ یہ مطلب بڑا سم ٹائم مشکل ہو جاتا. آپ نے کوئی آڈیو ویڈیو کل آپ اس کے خلاف کھڑے ہوئے تھے, آج آپ اس کے سپورٹ کے اندر جو ہے وہ آرگومنٹس دے رہے ہیں. اب تو یہ کھلا تضاد نہیں ہے خلیل طاہر سندھو صاحب. اور دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آج ہی جسٹس جمال مندوخیل نے آبزرو کیا ہے کہ کل کو جب آپ اپوزیشن میں تھے اس وقت کی حکومت نیب کو آپ کے اگینسٹ استعمال کر رہی تھی. اب آج آپ حکومت میں ہیں, آپ نیب کو اپنی اپوزیشن کو کارنر کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. کوئی ایک کیس آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ جو ہم نے کسی ان کے خلاف کو بنایا ہو؟ ظاہر ہے توشہ خانہ کیس کے اندر ایک طرف ایک نیا توشہ خانہ کیس بنا دیا آپ نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے کیس, اور دوسری طرف آپ 14 روز کے ریمانڈ کو 40 روز میں لے کر جا رہے ہیں. میری بات سن لے بھائی میری بات سن لے پلیز. پولیٹیکل پرزنرز کی جو تعریف ہے وہ, اور دوسرے نمبر پہ کوئی ایک بتائیں کہ نیب نے مطلب ہم نے یا کوئی وٹ ایور کوئی کیس جو ہے اپوزیشن کے خلاف کسی قسم کا کیس بنایا ہو. میں بتا تو رہا ہوں اگر آپ سنیں تو توشہ خانہ کیس جو نیا آیا ہے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے اگینسٹ, ایک طرف وہ کیس ہے, دوسری طرف آپ نے ایٹ دا ویری سیم ٹائم نیب کے ریمانڈ کو 14 روز سے بڑھا کے 40 روز کر دیا ہے. واٹ ڈز اٹ مین سر؟ میں نے آپ کو اس کی بڑی کوجنٹ اور ریزنیبل ریزن دی ہے ایز اے لائر بھی, کہ مطلب بعض اوقات ایک مثال توشہ خانہ کیس ہی لے لیں. اول تو مطلب جو بھی انہوں نے کہا پچھلے دنوں جو ہائی کورٹ کے ججز نے جو بھی انصاف کیا یا فیصلہ کیا, مجھے نہیں پتا فیصلہ کیا یا انصاف کیا, میں اس کے بارے میں کمنٹ نہیں کروں گا. حالانکہ وہ چونکہ انہوں نے بات کر دی تو اس کے بارے میں بات ہو سکتی ہے. ابھی ظاہر ہے بہت باتیں ہوں گی, لیکن اس میں دیکھیں کتنے کریکٹرز ہیں, کتنے کردار آ رہے ہیں سامنے, اور کدھر سے سپریم کورٹ میں 450 روپے مسئلہ اس کا آپ دوسری طرف ڈائیورٹ کر رہے ہیں, پھر آپ وہی پیسہ کسی اور کو دے رہے ہیں. ملک ریاض کو کیسے پیسہ ان کو اکاؤنٹ میں دے دیں, تھرو سپریم کورٹ پیسہ عمران خان کے پاس جا رہا ہے, وہ اس کو القادر ٹرسٹ بن رہا ہے. آج تک کبھی ایسے بھی ہوتا ہے؟ عدالتوں کا کام تو صرف انصاف کرنا ہے, جو میں سمجھتا ہوں ایز اے وکیل بھی اور ایز اے پولیٹیکل ورکر بھی. تو یہ اس حوالے سے مطلب یہ 14 دن سے 40 دن it's for the time being, sometime there are exceptional circumstances کہ آپ کو یہ کام کرنا پڑتا ہے. یہاں پر تو سوشل میڈیا پہ ایک پوسٹ کرنے پر مقدمہ ہو جاتا ہے. پچھلے دنوں بانی پی ٹی آئی کے ہینڈل سے حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ پوسٹ ہوئی, اس کے اوپر ایف آئی اے متحرک ہو گئی ہے, مقدمے کا اندراج ہو گیا ہے. صوبائی کابینہ پنجاب کی اس نے بانی پی ٹی آئی کے اگینسٹ مقدمات کی منظوری دے دی ہے, اور لگ یہ رہا ہے کہ ایک بار پھر سے پکڑ دھکڑ کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے. کیا یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہے؟ دیکھیں جی, پولیٹیکل وکٹمائزیشن تو کسی صورت میں نہیں ہونی چاہیے, نمبر 1. لیکن کیا 190 جو پاؤنڈ سے مقدمہ ہے وہ ہم نے مطلب کھائے ہیں پیسے؟ اور کیا اگر وہ شیخ مجیب الرحمان کی بات دہرا رہا ہے اور اس میں ان کریکٹر کی اور وہ تصاویر لا رہا ہے جو انڈیا والے چلاتے ہیں, از اٹ ٹرو؟ کیا یہ محب وطنی ہے؟ کیا یہ اس کو یہ زیب دیتا ہے عمران خان کو کہ وہ اپنے آپ کو کہے, اللہ کرے جو رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ اس کا انجام. بہت بہت شکریہ.